चौधरी साहब क्या कहेंगे इस पे को कमेंट? मैं चौधरी साहब रवैये की बात करता हूं, जब पीपल्स पार्टी की इलेक्टेड हुकूमत को 1977 के अंदर टॉपल करके मार्शल लॉ लगाया गया तो ये मेरे भाई जो हैं उस मार्शल लॉ की बेसाखियां थे। दूसरी बात, जो जमहूरी सोच की बात करता हूं, जब जजेस की बहाली की, अदलिया की बहाली का मामला था, पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ ये था कि इस अदलिया को बहाल नहीं किया जाना चाहिए। अवाम ने कसरत के साथ जब ये कहा कि बहाल किया जाना चाहिए, तो इससे बड़ा जमहूरी रवैया क्या है कि हमने अपनी राय को छोड़ के अवाम की राय का एहतराम किया। इससे बढ़कर आप क्या जमहूरी रवैया कहते हैं? अब जो है, अब अवाम सड़क पे निकल के बार बार ये आवाज देती है। लेट मी कंप्लीट माय टॉपिक। लेट मी ऑल्सो कंप्लीट सर। एक छोटा सा आप आगे जवाब दे देना। आप क्या करते हैं? आप क्यों डिस्टर्ब करते हैं? आप बात मुकम्मल करने दें। जब 1977 के अंदर अवाम की ख्वाहिश ये चौधरी साहब माजरत साहब, मैं आपको इंटरप्ट करूंगा। चौधरी साहब मैं इंटरप्ट करूंगा। चौधरी साहब सन 77 गुजर गया। चौधरी साहब सन 77 गुजर गया। 2012 के मातम को रोइए, किबला 2012 के मातम को रोइए। इस भूख इफ्लास की बात कीजिए। मुकम्मल करने दिया। आपने कभी इनको टोका है? सर आप सन 77 में 45 मिनट काट देंगे ना। आप सन 77 में 45 मिनट ना काटिए, आप 2012 की बात कीजिए। जमहूरी रवैया ये है, आप क्यों बुलाते हैं हम लोगों को? अगर आपने बात नहीं, सर आप सन 77 की बातें क्यों? हमारा जमहूरी रवैया ये है। 2012 की बातें कीजिए सरकार। 2007 से लेके 2012 की कर लीजिए। 5 साल बहुत होते हैं। मेरी आपसे सिर्फ एक, आपने बरादर मोहतरम आपने एक बात कही, मैं सिर्फ आपसे एक जवाब पूछना चाहता हूं कि आज अगर अवाम सड़क पर बाहर निकल आए तो आप रिजाइन कर देंगे हुकूमत से, क्योंकि अवाम ने बाहर सड़क पे आ गई? इससे कि आप तो कहते हैं कि जब लोग सड़क पर बाहर आ जाते हैं तो आप जुडिशरी को बहाल कर देते हैं, इससे कि वो अवाम का रेफरेंडम है। अब आप अवाम को दावत दे रहे हैं कि तुम अगर बाहर आ जाओगे तो हम हुकूमत छोड़ देंगे, इलेक्शन वगैरह की क्या बात करनी? चौधरी साहब मैं वजाहत कर दूं, आपको मैंने दावत यूं दी थी। यही फर्क है। मेरी अर्ज तो सुनिए चौधरी साहब। यही फर्क है। चौधरी साहब मेरी अर्ज तो सुन लीजिए। सुनने का चौधरी साहब मेरी अर्ज तो सुनिए। हौसला भी रखें। किबला मेरी अर्ज तो सुनिए। सुनने का हौसला भी रखें। अजी किबला मेरी अर्ज तो सुन लीजिए। मैं आता हूं, आप ही की तरफ आ रहा हूं, खुल के जवाब मौका दूंगा। आपको जहमत यूं दी थी, हमने दावत यूं दी थी, आपको हमेशा आपके लीडरान को हम जहमत यूं देते हैं कि आज के जो गम हैं उन पे आप कोई रोशनी डालेंगे। आप सन 77 और 54 में घुमा के 45 मिनट गुजार देते हैं। तो किबला मेरी आजाना गुजारिश है, सन 2012 की बात कीजिए, जिस सदर मोहतरम इज्जत माब हिज एक्सीलेंसी द प्रेसिडेंट को मुस्तस्ना हासिल है कोर्ट में जाने से, उसको इस बात की भी तो कुछ इस्तिस्ना होनी चाहिए कि वो इस किस्म के कलमात ना इस्तेमाल करें। क्या यह गैर मुनासिब दरखास्त है? अगर एक जिम्मेदार फोरम से मिनिस्टर नशर शात इसकी वजाहत फरमा दें कि सदर मोहतरम की गुफ्तगू को उसके कंटेक्स्ट से हटकर पेश किया गया है, तो मेरे ख्याल में आपको इसको बात को तस्लीम कर ये सरिये वाली बात। दूसरी बात ये सरिये वाली बात आप जरा उसके कॉन्टेक्स्ट समझा दीजिए कि हमें आप बता दीजिए कि जो जुमले उन्हीं ने कहे थे उसका असली कॉन्टेक्स्ट ये था, ये नहीं था। अगर आप वो कॉन्टेक्स्ट समझा देंगे, मैं आपसे कह रहा हूं कि मैं एक अपोजिशन की जमात के नाते अगर वो बात आपको अगर है चलवा दीजिए, पूरी तकरीर देख लीजिए। अगर इसके अलावा कोई और मतलब समझ में आता है जो कि हमने समझा है तो वो आप समझा दीजिए आज चौधरी साहब। अगले 3-4 मिनट में सबसे गुजारिश करता हूं कि हम सब खामोश रहते हैं। फिरदौस आशिक अवान का क्यों जिक्र कर रहे हैं? आप भी एक जी शऊर किस्म के सियासतदान हैं, पार्टी के लीडर हैं, आपकी भी समझ और फहम तो होगी। आज हम ना चीजों को जिनको कोई समझ है ही नहीं आपके लोगों के मुकाबले में, से कि ना हमें इशारे समझ आते, ना किनारे समझ में आते, ना हम तहजीब है, ना हमने कभी हुकूमत के तौर तरीके देखे हैं। हम तो बाहर गली सड़कों वाले लोग हैं। हमें आज आप एक 3 मिनट का लेक्चर दे दीजिए कि प्रेसिडेंट साहब ने जो ये बात कही थी इसका असली मफहूम ये था। बिस्मिल्लाह कीजिए जनाब। बड़ी मजे की बात है कि 10 मिनट का सवाल है और 3 मिनट का जवाब है। चलिए 5 लें सर। हालांकि होता यह है कि 2 सेकंड में सवाल किया जाता है और 2 घंटे में जवाब नहीं। यानी ये आप अपना रवैया चलिए आप बिस्मिल्लाह कीजिए। ये कितना सर हम आपको टाइम देते हैं, आप बिस्मिल्लाह कीजिए। आप हमेशा याद रखिएगा कि जब तक आप जमहूरी रवैयों का तज़किरा नहीं करेंगे, जब तक एटीट्यूड का तज़किरा नहीं करेंगे, जब तक आप गुड लिसनर नहीं होंगे, जब तक आप अवाम के मसाइल को अगर सुनना चाहते हैं
تو کسی کو کلیریفیکیشن کا ٹائم بھی دینا آپ کا فرض بنتا ہے۔ میں یہ بات کر رہا ہوں کہ جن جن لفظوں کا تذکرہ آپ نے یہ کیا ہے، آپ مجھے بتائیں کہ جب وزیر اعلیٰ پنجاب یہ کہیں کہ ایک ملک کا الیکٹڈ پریزیڈنٹ جو عوام کے ووٹوں سے منتخب ہوا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم ان کو سڑکوں پر گھسیٹیں گے۔ غلط کہا انہوں نے۔ آپ نے آج تک کبھی ان سے پوچھا؟ اب میری بات سنیں، اب میری بات سن لیں۔ اگر یہ کہا جائے کہ فلاں سیاسی پارٹی کا فلاں الیکٹڈ لیڈر جو ہے اس کا رویہ جمہوری نہیں ہے بلکہ اس کا رویہ فرعونوں کی طرح ہے یا تکبر والا ہے، یا ان لفظوں کو کوئی ایک اصطلاحی معنی دے دیے جائیں، تو یہ اس فرد کی ذات پہ تنقید نہیں ہوا کرتی، یہ اس بندے کے جمہوری ایٹیچیوڈ کی بات ہوتی ہے۔ چودھری صاحب وہ سریے والی بات کی کانٹیکسٹ سمجھا دیجئے نا۔ آپ بات نہیں کرنے دیں گے، مجھے آپ مکمل کرنے دیں گے؟ موضوع پہ آئیے نا، آپ موضوع پہ اگر آپ نے بات نہیں کرنی تو یہ سریے والی بات کی طرف میں آ رہا ہوں، آپ سنیں گے صحیح؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب 45 منٹ ہی تو ہیں، کوئی میرے پاس 45 گھنٹے تو ہیں نہیں، 45 منٹ ہی تو ہیں، آپ موقع پہ آئیے نا، فرمائیے۔ اپنی گفتگو آپ نے دیکھی ہے، 22 منٹ آپ کی گفتگو ہے، یعنی آپ مجھے یہ بتائیں کہ میں نے کیا کلیریفائی کرنا ہے؟ ہر طرف سے سوال آپ سے پوچھتے ہیں، آپ گھماتے رہتے ہیں، آپ بات کا جواب دیجیے، ہم حاضر ہیں۔ نہیں، ان کا جواب ہے۔ سنیے جی، فرمائیے۔ اگر کوئی فرد اصطلاحی معنوں کے اندر یہ کہے کہ آپ کا رویہ عوام الناس کے ساتھ، عوامی نمائندوں کے ساتھ، ایم این اے ایم پی ایز کے ساتھ یا بیوروکریسی کے ساتھ فرعونوں جیسا ہے، یا یہ کہا جائے کہ تکبر والا ہے، یا یہ کہا جائے کہ گھمنڈ والا ہے، یا یہ کہا جائے کہ نازیبا لفظوں کی طرح کرتے ہیں، تو اس کو اصطلاحی معنوں کے اندر ہمارے اردو کے اندر ہمیشہ یہ کہا جاتا ہے کہ ان لوگوں کے اندر گردن جھکنے والی عاجزی نہیں ہے، ان لوگوں کی گردن کے اندر سریہ ہے۔ آپ مجھے یہ بتائیں، یہ اصطلاحی معنوں کے اندر اگر یہ کہہ دیا جائے، اور اس اصطلاحی معنوں کو آپ کن معنوں میں شمار کرتے ہیں؟ اور یہ جو اس کا اگلا جملہ تھا کہ یہ سریہ نکالنا مجھے خوب آتا ہے، یہ اصطلاحی معنوں ان کو عاجزی سکھانا آتی ہے۔ اعجاز صاحب کیا کہے گا؟ اعجاز صاحب کا تو نام بھی عاجزی ہے۔ اعجاز صاحب آپ کے تو نام میں بھی عاجزی ہے، فرمائیے کیا کہیں گے؟ کیا اس جملے میں تکبر کی بو نہیں آ رہی؟ اعجاز صاحب سریہ نکالنا؟ اعجاز صاحب نہیں، میں آپ کو ایک چیز 2 منٹ اور اس کے بعد اصل میں مسئلہ صرف اتنا سا ہے۔ اعجاز صاحب میں ایک لمحہ آتا ہوں جی۔ ایک مسئلہ اتنا سا ہے، یہ بھی جب آئیں گے نا تو کیا ہوگا؟ انہوں نے کہا کہ ہمارا منہ کالا نہیں، آپ کا منہ ہم سے زیادہ کالا، بات یہ دونوں کے منہ۔ اعجاز صاحب فرمائیے کیا کہیں گے؟ دیکھیں، اتنے افسوس کی بات ہے کہ یہ پچھلے 4 سالوں کے اندر جو عوام کے ساتھ انہوں نے ظلم اور زیادتی کی ہے، میں آپ کو سمپل یہ پچھلے سینٹ کے الیکشن میں بتاؤں۔ یہ سڑک سے گھسیٹنے والی بات کی وضاحت بھی کریں، سینٹ کے الیکشن یہ سڑکوں پہ گھسیٹنے والی بات کی وضاحت بھی کریں۔ اپنے آپ ان سے کیوں نہیں پوچھتے کہ یہ بات کیسے کی گئی ہے؟ یہ سڑکوں پر گھسیٹنے والی بات کی وضاحت پہلے کریں۔ فیصل صاحب، چلو آپ بھی اس کا کانٹیکسٹ بتا دیجئے، اعجاز صاحب آپ بھی کانٹیکسٹ بتا دیجئے۔ ہاں بتائیں، وضاحت اس کی کریں نا۔ صورتحال یہ ہے کہ پچھلے سینٹ کے الیکشن میں ابھی جو حال ہی میں ہوئے ہیں، انہوں نے اسلم گل جو کہ لاہور میں پیپلز پارٹی کا ایک پرانا کارکن ہے، اس کو ٹکٹ کیا، لیکن اپنے 10 ووٹ جو ہیں وہ وفاق کے ایک اتحادی مسلم لیگ کاف کے کینڈیڈیٹ کو وہ ووٹ کر دیے اور اپنے کینڈیڈیٹ کو ہروا دیا۔ انہوں نے 2 نمبری جو قوم کے ساتھ کر رہے ہیں، یہ موضوع میں بات کر رہے ہیں، ذرا بتائیے نا۔ اعجاز صاحب موقع پہ آئیے نا، جو باتیں انہوں نے کہیں آپ کے بارے میں، وہ کانٹیکسٹ آپ کو پسند آ رہا ہے؟ کبھی ان کو پوچھا ہے کہ موضوع میں بات کریں؟ اعجاز صاحب کانٹیکسٹ پہ رہیے نا۔ مجھے آپ نے 6 دفعہ ٹوکا ہے، آپ ان سے یہ نہیں پوچھتے یہ موضوع ہے؟ اعجاز صاحب کانٹیکسٹ پہ آئیے۔ یہ بات کرنے دیں گے تو آپ ان کو پوچھیں کہ اس کا کیا تعلق ہے، ریلیونسی کہاں ہے؟ ریلیونسی آپ کو بتانے لگے ہیں کہ جو باتیں کی ہیں اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے۔ آپ چاہتے ہیں کہ جہاں پہ نمائشی نعروں کے ساتھ اپنے ڈی مورلائز پارٹی کا سڑکوں پہ گھسیٹنے کی وضاحت کریں۔ آپ نے کیوں کہا ہے یہ الیکٹڈ پریزیڈنٹ کو سڑکوں پہ گھسیٹنے کی وضاحت؟ یہ ریلیونٹ ہے، آپ ان سے پوچھیں، ریلیونٹ بات کریں۔ اس ملک کے اندر صدر محترم نے اب بنیادی طور پہ یہ کانسٹیٹیوشن، میں کہہ رہا ہوں آپ ان سے کہیں کہ ریلیونٹ بات کریں۔ یہ انہوں نے چودھری صاحب اگر ان کا جملہ تو پورا ہونے دیجئے، ایک جملہ پورا ہونے دیجئے، پھر پکڑ لیں گے انہیں۔ آپ نے مجھے 6 دفعہ ٹوکا، ان کو کیوں نہیں پوچھتے کہ یہ ریلیونٹ بات کریں؟ اعجاز صاحب ان کو، چودھری صاحب ان کو مجھے روکنے کا موقع دیں گے تو روکوں گا، آپ پہلے ہی روکے ہوئے۔
एजाज साहब फरमाइए, लेकिन खुदारा एजाज मौजू गिल पे रहिए। का एजाज गिल का सड़कों पे घसीटने का क्या ताल्लुक है? को चेयरपर्सन जो है उसका भी ओहदा रखा हुआ है, अदालतें फैसला करती हैं, आपके कान पे जूं नहीं। इसका सड़कों पे घसीटने से क्या ताल्लुक है? सुन लें, अपनी जुबान की वजाहत करें कि आपने क्या लफ्ज बोले हैं। मैं बात सारी ये है, एक छोटा सा, आप ये बताएं। अच्छा माजर साहब एक छोटा सा, एक छोटा सा जल्दी से।